अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू द लिसनर्स ऑफ हॉन्टेड सेंटर। आइए सुनते हैं एक जहाज़ की पुरस्रार कहानी जिस पे कहा जाता है शैतान का कब्ज़ा है और वो समंदरों में कभी कभी भटकता हुआ दिखाई देता है। वो एक बज़ाहिर आम सा दिखाई देने वाला बहरी जहाज़ है। जिन मलाहों और माहीगीरों ने अपनी ज़िंदगियां समंदर में गुजारी हैं, इनमें से कई एक ऐसे हैं जो ये दावा करते दिखाई देते हैं कि उन्होंने एक या ज़ायद बार इस जहाज़ को कभी सुबह के धुंधलकों और कभी शाम के झटपटे में दूर से गुजरते हुए देखा है। अगर किसी को इस जहाज़ को करीब से देखने का मौका भी मिला तो वो इसमें दाखिल होने की जुर्रत नहीं कर सका, जिसकी वजह इस जहाज़ की वीरानी और इससे आती पुरस्रार आवाज़ें हैं। ये जहाज़ भूत जहाज़ के नाम से जाना जाता है और दुनिया भर में मलाहों वगैरह के लिए ये नाम अजनबी नहीं है। इस जहाज़ से मुतल्लिक बहुत सी कहानियाँ मशहूर हैं जो मलाह अपने फारिग औकात में एक दूसरे को सुनाते हैं, और ये कहानियाँ इस कदर मशहूर हो चुकी हैं कि इनकी बुनियाद पर कई एक नावल भी लिखे गए हैं और हॉलीवुड समेत मुख्तलिफ फिल्मी इंडस्ट्रियों ने इन कहानियों पर फिल्में भी तैयार की हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये महज कहानियाँ ही हैं जो मलाहों ने अपनी तवील समंदरी सियाहतों की बोरियत और थकन को ख़त्म करने के लिए बनाई हैं, या इनमें कुछ सच भी है और वाकई ऐसा कोई बहरी जहाज़ मौजूद है जिस पर भूतों का बसेरा है और जो तवील ज़मानों से दुनिया भर के समंदरों में तन्हा और बेसिमत सफ़र कर रहा है। आइए इन कहानियों की हकीकत को जानने की कोशिश करते हैं। भूतों वाले बहरी जहाज़ की कहानी का आगाज़ 17वीं सदी से होता है। जी हाँ, ये इसी सदी का किस्सा है कि डेनमार्क के एक लालची और अमीर मल्लाह कैप्टन हेनरिक ने मशरकी इंडीज़ के साहिलों तक जाने का मंसूबा बनाया। इसने अपने सफ़र का आगाज़ डेनमार्क से किया और इसके जहाज़ में इसके अलावा कुल 12 अफराद थे। ये एक छोटे हुजम का तिजारती जहाज़ था जो बहुत लागत से तैयार किया गया था। कैप्टन हेनरिक ने मशरकी इंडीज़ के बारे में सुनी हुई कहानियों के पेश नज़र वहाँ जाने की मंसूबाबंदी की थी। ये कहानियाँ कुछ यूँ थी कि वहाँ ना सिर्फ मजबूत जिस्मों वाले गुलाम सस्ते दामों मिल जाते, बल्कि वहाँ ऐसे पत्थर भी मौजूद थे जो बहुत कीमती थे और जिनकी वहाँ कोई कदर नहीं थी। लेकिन वो इन पत्थरों को अपने मुल्क में निहायत महंगे दामों बेचकर ढेरों मुनाफा कमा सकता था। इन ख्वाबों के साथ कैप्टन हेनरिक ने अपने सफ़र का आगाज़ किया। शुरू में तो सब ठीक रहा, हवा भी मुवाफिक थी, जहाज़ के अमले के हौसले भी बुलंद थे, क्योंकि इस सफ़र के इख्तिताम पर जो मुनाफा हासिल होना था इसमें इनका भी हिस्सा था। लेकिन ऐसा मुस्तकिल तौर पर नहीं रहा। सफ़र के आगाज़ के चंद हफ्तों बाद ही मौसम ख़राब होना शुरू हो गया और एक मकाम कीप गुड होप तक आते आते शदीद बहरी तूफ़ान ने कैप्टन हेनरिक के जहाज़ को घेर लिया। ये तूफ़ान इतना शदीद था कि जहाज़ कई मरतबा डूबते डूबते बचा। ऐसे में कोई सिमत ही नहीं रही और जहाज़ को किसी एक तरफ चलाना मुमकिन नहीं रहा। चंद हफ्तों बाद जहाज़ की हालत ये थी कि तमाम बादबान फट चुके थे और जहाज़ की सतून उखड़ चुके थे। जहाज़ को कई जगह से शदीद नुकसान हुआ और कई एक मकामात से पानी जहाज़ में दाखिल होने लगा था। यही नहीं बल्कि अमले में से भी कई अफराद तूफ़ानी लहरों की नज़र हो गए थे। तब एक मौके पर जब कैप्टन हेनरिक समेत अमले के सभी लोग उम्मीद खो चुके थे, इस कहानी ने जन्म लिया जिसने इस जहाज़ को हमेशा के लिए एक पुरस्रार हकीकत बना दिया और वो आज भी मुसलसल समंदर के पानियों में भटक रहा है। कहानी के मुताबिक शैतान ने इस मौके पर कप्तान से राब्ता किया और इससे पूछा कि क्या वो तूफ़ान में फना हो जाने से बचना चाहता है, तो इसके पास एक ही रास्ता है कि वो इसके साथ मुआहिदा कर ले। चनाचा कप्तान ने ऐसा ही किया। इस मुआहिदे के नतीजे में जहाज़ पर सवार अफराद की जिंदगियां तो बच गईं, लेकिन वो अमर हो गए, हमेशा के लिए अमर। लेकिन मुआहिदे के मुताबिक इन्हें रोज़े क़यामत तक समंदर में भटकना होगा। सो वो जहाज़ और इस पर सवार लोग अपनी किस्मत के लिखे को भुगत रहे हैं और समंदर में महवे सफ़र हैं। इस कहानी को शोहरत इसलिए हासिल हुई क्योंकि इस कहानी के सच्चे होने से मुतल्लिक बहुत से शवाहिद भी मौजूद हैं, जिनमें सबसे अहम मल्लाहों के ज़ाती मुशाहदात हैं जिन्होंने इस कहानी पर एतबार करने पर मायल किया। मुख्तलिफ समंदरों में सफ़र करने वाले मल्लाहों और माहीगीरों ने इस जहाज़ को अपनी आंखों से देखा है।
تاہم اس حوالے سے ایک واقعہ بھی بہت اہم ہے۔ نیو جرسی امریکہ کا ایک ماہی گیر الفریڈ بروکمین 1911 کی جنوری کی ایک صبح اپنی بڑی کشتی پر ماہی گیری کے لیے روانہ ہوا۔ اس کا معمول تھا کہ وہ ہفتہ بھر کے لیے سمندر میں جاتا تھا اور اس ہفتے کے دوران جتنی مچھلیاں پکڑ لیتا پھر اسی کو بیچ کر مہینے کے باقی دنوں کے لیے اپنے اور اپنے خاندان کی ضروریات پوری کرنے کا بندوبست کرتا تھا۔ تاہم اس دوران وائرلیس کے ذریعے نہ صرف اپنے گھر بلکہ سمندری پولیس اور مقامی انتظامیہ سے بھی اس کا رابطہ رہتا تھا، جو قانونی طور پر اس کے لیے ضروری بھی تھا، کیونکہ اس رابطے کے ذریعے ہی یہ ممکن تھا کہ سمندروں میں مختلف مقامات پر موجود مقامی ماہی گیروں کو کسی بھی آنے والے طوفان کے بارے میں بروقت اطلاع دی جا سکے تاکہ وہ اپنی حفاظت کے لیے لوٹ آئیں۔ اسی روز دوپہر کے قریب جب اس کے ارد گرد سمندر گہری دھند میں گم تھا، اس نے ایک جہاز کو کچھ فاصلے پر دوسری سمت جاتے دیکھا اور یہ بھی دیکھا کہ اس میں سے تیز روشنی پھوٹ رہی ہے۔ اس بات نے اس کے تجسس کو ہوا دی اور وہ اپنی کشتی کو اس جہاز کے قریب لے گیا۔ وہاں سے کسی نے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اسے لگا کہ شاید جہاز کسی مصیبت میں تھا اور اندر آگ لگی تھی جس نے جہاز کے عملے کو گھیر لیا تھا۔ اس نے اس بات کی اطلاع مقامی انتظامیہ کو بھی دی اور بحری پولیس کو بھی اس بارے میں بتا کر امداد کی درخواست کی۔ تاہم جب تک کہ پولیس اس کی مدد کو آئے، اس نے خود بھی جہاز تک جانے کا فیصلہ کر لیا اور چھوٹی کشتی میں سوار ہو کر اس کے عرصے سے لٹکی رسی کی سیڑھی کے ذریعے اوپر چلا گیا۔ اسے یہ دیکھ کر تعجب ہوا کہ جہاز کی ساخت کئی صدیاں پرانی تھی، لیکن وہ بہت مضبوط تھا اور یوں لگتا تھا کہ ابھی نیا نیا ہی تعمیر ہوا ہے۔ اپنی کشتی کو لنگر انداز کرنے کے بعد چھوٹی کشتی میں سوار ہونے سے پہلے اس نے مقامی انتظامیہ کو اطلاع دی کہ وہ پولیس کے آنے کا انتظار کر رہا ہے، تاہم شاید وہ خود ہی جہاز تک جانے کی کوشش کرے گا۔ مقامی انتظامیہ کی طرف سے اسے ایسا کرنے سے منع کیا گیا، تاہم یہ آخری پیغام تھا جو الفریڈ کی طرف سے مقامی انتظامیہ کو پہنچا، کیونکہ اس کے پیغام کے تھوڑی ہی دیر بعد جب پولیس الفریڈ کی کشتی کو ڈھونڈتی وہاں پہنچی تو اسے کچھ فاصلے پر ایک خالی چھوٹی کشتی بھی ملی، لیکن وہاں دور دور تک کوئی جہاز نہیں تھا۔ سب سے اہم بات جس نے الفریڈ کی گمشدگی کو پراسرار بنا دیا یہ تھی کہ وہاں ارد گرد علاقے میں شدید بو پھیلی تھی، جیسے مدت سے سڑتی گلتی لاشوں کی ہوتی ہیں۔ اس بات کا مشاہدہ بحری پولیس کی کشتی پر سوار سبھی لوگوں نے کیا۔ یہ بو اس علاقے میں اگلے کئی روز تک آتی رہی۔ اس کے بعد الفریڈ کی لاش ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی گئی، لیکن اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ اس واقعے نے بھوتوں والے جہاز کی کہانی کو ایک بار پھر زندہ کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ جو لوگ اس جہاز کو دیکھ لیتے یا اس کے قریب جاتے خود بھی موت کی گرفت میں آ جاتے، اور اکثر تو اسی وقت، ورنہ اس کے کچھ دنوں بعد مر جاتے۔ اسی طرح اگر کوئی جہاز بھوتوں والے جہاز کے قریب سے گزر جائے تو وہ بھی ضرور کسی بدبختی کا شکار ہوتا۔ اس لیے بھوتوں والے جہاز کو بدشگون سمجھا جاتا ہے، اور کسی ملاح کو خواب میں بھی یہ جہاز دکھائی دے تو وہ اس کے اگلے دن سفر نہیں کرتا، کیونکہ اسے شک ہوتا ہے کہ اس کا یہ سفر اچھا نہیں گزرے گا۔ بھوتوں والے بحری جہاز کی اس سے ملتی جلتی ایک کہانی برطانیہ کے ملاحوں میں بھی مقبول ہے۔ یہ کہانی کچھ اس طرح ہے کہ 1748 میں 13 فروری کو ایک جہاز لیڈی لیوی بونڈ لندن کے ساحل سے روانہ ہوا، جبکہ اس کی منزل پرتگال تھی۔ اس جہاز پر کیپٹن سائمن سوار تھا۔ اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی اور اس کی نوبیاتی بیوی اور شادی میں شرکت کرنے کے لیے آئے ہوئے کچھ رشتہ دار باراتی بھی جہاز کی سواریوں میں شامل تھے۔ کپتان کی شادی کی خوشی میں سارے جہاز پر جشن کا سماں تھا۔ اس خوشی کے رنگ میں موت کا رنگ شامل کیا۔ کپتان کی نوبیاتی بیوی کے پرانے عاشق پیٹر نے کپتان اور اسے قتل کر دیا جب وہ اپنے کمرے میں سو رہے تھے۔ اس نے باورچی خانے میں جا کر تمام کھانوں میں زہر ملا دیا، اور یوں اگلی صبح ناشتے کے بعد جہاز کی سواریوں میں زیادہ تر سواریاں ہلاک ہو گئیں۔ جب تک کہ لوگ اس حادثے سے سنبھلتے، اس نے لوگوں کو تلوار سے قتل کرنا شروع کر دیا۔ ہر طرف بھگدڑ مچ گئی اور کوئی نہیں جانتا تھا کہ ان ہلاکتوں کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ جہاز کو آسیب زدہ سمجھ کر لوگ کشتیوں میں سوار ہو کر یا سمندر میں چھلانگیں لگا کر فرار ہونے لگے، حتیٰ کہ پیٹر اکیلا ہی وہاں رہ گیا اور عرصے پر کھڑے ہو کر اونچی آواز میں رونے لگا اور چیخنے چلانے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ جہاز کے نچلے حصے میں گیا
और ईंधन में आग भड़का दी। यूं देखते ही देखते सारा जहाज पीटर समेत जलकर राख हो गया। समंदर में कूदने वालों में से वही बच पाए जो कश्तियों में सवार थे। इस वाक़ये के 50 साल बाद 1798 में एक दिन 13 फरवरी के ही दिन साहिल पर मौजूद लोगों ने देखा कि शदीद धुंध में से एक 3 सतूनों वाला जहाज साहिल की तरफ बढ़ रहा है, और ये कि इसमें से तेज़ गाने और साज़ों के बजने की आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन कोई शख्स इसमें दिखाई नहीं दिया। साहिल के करीब आने के बाद जब वो जहाज़ फिर से वापसी के लिए मुड़ा तो लोगों ने देखा कि इस पर बड़े हरूफ में लेडी लवी बॉन्ड लिखा था। ये वही जहाज़ था जो 50 साल पहले पीटर ने जला दिया था। ये मंजर देखने वाले वहाँ साहिल पर बहुत से लोग मौजूद थे, ताहम इनमें से कोई नहीं जानता था कि ये वही बदबख्त जहाज़ है जो 50 साल पहले जला दिया गया था। बादशाह जब ये नाम मकामी मीडिया और इंतज़ामिया तक पहुँचा तो हर तरफ खौफ व हरास फैल गया। कुछ ऐसा ही मंजर चंद साल बाद बरतानिया ही के एक साहिली मकाम कैंट में भी देखा गया, जबकि ये मंजर देखने वालों में एक दूसरे जहाज़ का तमाम अमला मौजूद था। इनका कहना था कि उन्होंने लेडी लवी बॉन्ड के अर्शे पर कुछ लोगों को इधर उधर हरकत करते हुए भी देखा था, जैसे वो इन्हें देखकर अंदर कमरों में जा रहे हों। ताहम किसी को भी इस जहाज़ के करीब जाने की हिम्मत नहीं हुई, हत्ता कि वो दूर जाकर नज़रों से ओझल हो गया। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आ रही हैं और आगे भी आप ऐसी दिलचस्प कहानियों से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहते हैं तो हॉन्टेड सेंटर को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना मत भूलिए।